जहाँ पर मैं सच कहूँ तो रणवीर कपड़े निकाल के नहाने गए थे तो बंदर आकर उसके कपड़े उठाकर लेकर गए हैं, तो इसलिए उन्होंने ऐसे पोज मारे हैं। एक बात बताइए, हवा और एडम जब पैदा हुए तो कपड़े थे क्या? नहीं थे ना। बाद में शैतान ने उनको फल खिलाया, उनमें सेंस आया और फिर वो लोग पत्ते वत्ते डाल के घूमने लग गए बॉडी में। आज बहुत से लोग अल्लाह की याद में रोते हैं, हज पे जाते हैं, वहाँ रो रो के पागल हो जाते हैं। उम्रे पे गए हैं, हजर अस्वद से चिपक चिपक के रोते हैं। औरतें रो रही हैं हजर अस्वद पे जा जा के, खूब फूट फूट के हजर अस्वद से चिपटने की कोशिश में रो रही हैं, मगर पर्दा नहीं है। हजर अस्वद से चिमटना तो फ़र्ज़ नहीं है, पर्दा करना फ़र्ज़ है। अब वहाँ जाके रो रही हैं, अल्लाह का घर है, चिमट जाओ लिपट जाओ इससे। भाई चिमट जाओ इससे, लिपट जाओ, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह का घर है, मगर जिस खुदा को राज़ी करने के लिए 4 लाख 5 लाख रुपए खर्च करके उसके घर में आए हो, वो कह रहा है कि पहले क्या है? पर्दा है। पर्दा तो कर लेती, हया तो ज़िंदगी में ले आती। वो कहती है कि अल्लाह ये तो नहीं होगा, बल्कि उम्रे पे जा रहे होते हैं मिक्स गैदरिंग के साथ, जॉइंट फैमिली के साथ, जिसमें कज़न के साथ बेतकल्लुफ़ होती हैं। कोई पर्दा कज़न अपने कज़न से नहीं करती। इधर होटल बुक कराया हुआ है, होटल का कमरा, यहाँ चचेज़ाद भाई भी है, उसकी चचेज़ाद बहन भी है, देवर भी है, भाभी भी है, एक ही कमरे में। इस बेहयाई का तसव्वुर था, जवान भाभी उधर ही, जवान देवर, एक ही कमरे में 30-40 दिन 20 दिन गुजार देते हैं इकट्ठे बेपर्दगी के साथ। कज़नें अपने कज़नों के साथ गुजार देती हैं। कैसी वो, मैंने अभी वो ज़ैनब बेचारी बच्ची के साथ जो ज़्यादती हुई ना, उस पर मैंने एक बयान दिया था। उसमें मैंने कहा कि बेहयाई फैल रही है, बेपर्दा ख़वातीन भी इसकी ज़िम्मेदार हैं, जो मर्दों की हवस को भड़काने का ज़रिया बनती हैं। तो उस पर बहुत से लोगों ने नेगेटिव कमेंट्स भी किए। उनमें किसी ने कहा कि आँखों में हया हो तो फिर औरत को पर्दा करने की ज़रूरत नहीं है, यानी मर्द की आँखों में अगर हया हो तो फिर औरत को पर्दा करने की ज़रूरत नहीं है। ये जाहिलों वाली बातें हैं, बेकार किस्म की बातें हैं। मर्द की आंखों में जैसे हया की ज़रूरत है, ऐसे ही औरत को भी इस बात की ज़रूरत है कि वो मर्द को की हवस का निशाना ना बने, और मर्द को जो है मर्द की हवस का अपने आप को निशाना बनने भी ना दे। ये तो फितरी चीज़ है ना। जब कोई ऐसी औरत नज़र आएगी तो मर्द की तबीयत उसकी तरफ माइल होगी, कितना ही नेक हो, कितना ही परहेजगार हो। वो मर्द की जिम्मेदारी भी है नज़र की हिफाजत करना, नज़र पड़ जाए तो बुरे ख्यालात दिल में ना लाना, लेकिन साथ साथ औरत की जिम्मेदारी भी है कि वो पर्दा करे। अब कज़नें इकट्ठी हो रही होती हैं, वहाँ सफ़र में भी साथ देखा है, उम्रे में हज पे लोगों को बाज़ दफ़ा होटल मिलता है, साथ वाले फैमिली होती है, उसमें सब इकट्ठे रह रहे होते हैं। मैं हैरान होता हूँ, जवान लड़की जवान लड़कों के साथ 20-20 दिन 30-30 दिन 40 दिन इकट्ठे रह रहे हैं। अल्लाह को गुस्सा नहीं आएगा? भाई चलो अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए जा रहे हो तो वहाँ तो पर्दे का एहतमाम करो। भाई कज़न इधर नहीं होंगे, इस कमरे में नहीं होंगे, उधर ठीक है, वहाँ जैसे मर्जी थे। यहाँ अल्लाह को खुश करने आए हैं, कम अज़ कम जिसको खुश करने आए हो उस वक्त तो उसके घर जाके तो नाफरमानी से बचे इंसान। गुनाह को गुनाह समझना छोड़ दिया है। दीन और मज़हब भी एक एंटरटेनमेंट सा बनता जा रहा है, तफरी बनती जा रही है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक पादरी को देखा जो अल्लाह की इबादत करके सूख के कांटा बन चुका था, गाल पिचक गए थे उसके। हज़रत उमर उसे देख के रोने लगे। हज़रत उमर उसे देख के, बोलो ना भाई, अगर आप नहीं बोलोगे तो मैं आपको देख के रोने लगूंगा, फिर बता रहा हूँ। हज़रत उमर उसे देख के रोने लगे। किसी ने पूछा क्यों रोते हैं? उन्होंने कहा इसकी हालत पे तरस आ रहा है, इसकी हालत पे तरस आ रहा है। तरस क्या आ रहा है कि खुदा को राज़ी करने के लिए इसने दुनिया छोड़ दी, बीवी बच्चे छोड़ दिए, जंगल में चला गया और अपने आप को इतना घुला दिया, मगर जाएगा कहाँ? जहन्नम की आग में। क्यों? अल्लाह तो इससे कम पे राज़ी हो गया था। अल्लाह कहता मेरे पैगम्बर पर ईमान ले आओ और जो वो कह रहे हैं उनकी इताअत कर लो, वो करने के लिए तैयार नहीं है, तहकीक करने के लिए तैयार नहीं है कि तौरात को पढ़ के देख ले कि उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या निशानियाँ लिखी हुई हैं। सच्चा नबी आ चुका है और ख़ुद ईसाइयों के उलमा गवाही दे रहे हैं, जो समझदार उलमा थे वो गवाही दे रहे हैं। वशाहिद शाहिदुम मिन बनी इसराइल, यहूदियों के उलमा गवाही दे रहे हैं कि वही पैगम्बर है जिसकी तौरात में निशानियाँ मिलती हैं, और मुसलमान भी हो रहे हैं। अवलम तकुन लहुम आयतन अन यअलमहु उलमाउ बनी इसराइल, अल्लाह फरमाते हैं क्या तुम्हारे लिए इसमें निशानी नहीं है कि बनी इसराइल के उलमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला रहे हैं। इससे पता चलता है अहले हक उलमा, उनका अमल अवाम के लिए बज़ात खुद दलील होता है।
ان سے پھر مزید کسی دلیل کا مطالبہ لازم نہیں ہے اور ان کے ذمے مزید کوئی دلیل لازم نہیں ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کے علماء, ظاہر اس سے صحیح علماء مراد ہے نا جو شہوت پرست نہیں تھے. فرمائے بنی اسرائیل کے علماء محمد پر ایمان لا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تو کیا بنی اسرائیل کی عوام کے لیے یہ دلیل کافی نہیں ہے کہ تمہارے اہل حق علماء گواہی دے رہے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جائے گا کہاں؟ جہنم کی آگ میں. روتا رہے, سارا جسم گھلا دیا اس نے, فائدہ نہیں ہے کچھ. اللہ تھوڑے پہ راضی تھا کہ بھئی تھوڑا میرے طریقے کے مطابق تھوڑا کر لیتے, میں اس پہ خوش ہوں. اپنے طریقے سے زیادہ کرو گے تو میں اس پہ خوش نہیں ہوں. شریعت میں عورم کا مہرت مر سے جسم کے کس حصے کا پردہ ہے اور نامحرم مر سے جسم؟ عورت کا چہرے اور ہتھیلیوں کے علاوہ نامحرم سے پورے جسم کا پردہ ہے. چہرے کا پردہ ہے فتنے کی وجہ سے, سمجھ رہے ہو, کیونکہ اس میں فتنہ ہے تو اس کا پردہ فتنے کی وجہ سے, اور باقی جسم کا پردہ فتنے نہیں, وہ ویسا ہی ہے چاہے فتنہ ہو یا, یعنی عورت پر اسکارف لینا مرد کے سامنے اپنے پورے جسم کو چھپانا سوائے ہاتھ اور سوائے چہرے کے, یہ تو چاروں ائمہ کے نزدیک فرض ہے. باقی چہرہ چھپانا بھی فرض ہے یا نہیں ہے؟ تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک فرض نہیں ہے, باقی تینوں ائمہ کے نزدیک فرض ہے. البتہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک فرض نہ ہونے کا مطلب کیا ہے کہ اگر فتنہ نہ ہو تو فرض نہیں ہے. بعد میں جتنے بھی فقہائے حنفیہ ہیں ان سب نے اس پہ فتویٰ دیا ہے چونکہ فتنہ ہے جوان عورت کے لیے اس زمانے میں, لہذا اس زمانے میں عورت کو پردے کا حکم دیا جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو جوان عورت پر بہرحال چہرہ اس کو چھپانا فرض ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جو خواتین بالکل ہی ماڈرن ہیں, بالکل ہی دین کی طرف نہیں آتی, تو ان سے ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. ان کو پورا وہ جسم چھپانا وہ بڑا مشکل ہوتا ہے, تو ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ پورا پردہ نہیں کرتی تو کم از کم اتنا کر لیں کہ چہرہ اور ہتھیلی کھلی ہو, باقی سارا جسم ڈھکا ہوا ہو. تو کیونکہ چہرے کے پردے میں بہرحال ایک اختلاف بھی ہے اور اس کی وجہ بھی فتنہ ہے, تو یعنی اور اس کی امید ہے کہ جب اتنا پردہ ہوگا تو باقی بھی انشاءاللہ سمجھ میں, کیونکہ ایک دم سے ہر چیز ہر ایک کی سمجھ میں نہیں آتی. اب انگریز عورت کو بولو آپ پوری تمبو پہن کے آ جاؤ, شامیانہ پہن کے, وہ بیچاری جو کلبوں میں ڈانس کرنے والی وہ پھر نہیں. تو اس لیے کوئی بھی فقیہ ہے اس کو چاہیے کہ لوگوں کو مسائل بتائے ان کی جو مینٹل اپروچ ہے نا اس حساب سے. تو جو اداکارائیں ہیں, فنکارائیں ہیں, یہ بالکل ہی ماڈرن خواتین ہیں, ان کو جب ہم مسئلہ بتاتے ہیں تو اسٹائل تھوڑا سا چینج ہوتا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں کہ چہرہ اور ہتھیلی کھول سکتی ہو, باقی جسم چھپائیں. لیکن ایک عام خاتون ہے, اس کو جب ہم مسئلہ بتاتے ہیں کہتے ہیں پورا جسم چھپائیں, چہرہ بھی چھپائیں. اور بہت ہی نیک آدمی ہو, کوئی علماء ہو, تو ان کو ہم کہتے ہیں کہ بھائی ہاتھوں میں دستانے بھی پہنے اور پاؤں میں ویسے بھی پہنے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو یہ تھوڑا سا اسٹائل جو ہے نا زمانے کے لحاظ سے چینج ہو جاتا ہے. تو الاحکام تتغیر بتغیر الزمان, زمانے کے لحاظ سے, لوگوں کے لحاظ سے شریعت نے بعض احکام میں لچک رکھی ہے, سب احکام میں نہیں. نماز سب کو پڑھنی ہے, یہ نہیں کہ کوئی فنکار مسلمان ہوا تو آپ صرف 3 نمازیں پڑھیں 2 رہنے دیں, نماز تو نہیں ہوگی. بعض احکام ایسے ہیں جن میں شریعت نے کیا رکھی ہے. اسی طرح موسیقی بھی ایسے ہی ہے, موسیقی ناجائز ہے, حرام ہے, لیکن جو نیا دین پر آئے تو ہم اس کو کہتے ہیں یار چلو, بعض نعتیں ایسی آ رہی ہیں جن میں میوزک ہے یا قوم ملی نغمے ہیں, تو ہم کہتے ہیں چلو وہ بالی ووڈ کے گانے سننے سے بہتر ہے کہ ملی نغمے سن لو. اس میں میوزک بھی ہے مگر میوزک کی حرمت بھی وہ بھی کسی وجہ سے ہے نا کہ اس سے غلط جذبات پیدا ہوتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہے ملی نغمہ کا میوزک ایسا نہیں ہے جس سے غلط جذبات پیدا ہوں, تو ہم اس کو کہتے ہیں یار چلو ملی نغمہ سن لیا کرو, تھوڑا سا ٹیشن ہو جائے گا, خوش بھی ہو جاؤ گے, لک بھی آ جائے گا تھوڑا سا گانے. لیکن جب وہ تھوڑا پکا ہو جاتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں بھائی ملی نغمے بھی وہ سنو جو بغیر میوزک کے ہیں. تو ہر ایک کو ایک لاٹھی سے نہیں ہانکنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے یسرو ولا تعسرو بشرو ولا تنفرو, لوگوں کے لیے دین کو آسان کر کے پیش کرو, مشکل کر کے پیش مت کرو. لوگوں کو خوشخبریاں سناؤ, ڈراؤ مت. صحیح ہے نا؟ کوئی فنکار اداکار دین پہ آنا چاہتی ہے, اس کو ڈراؤ مت کہ تم نے تو جانا ہی جہنم میں ہے. اس کو بولو بھائی اب توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, پورے دین کو نہیں فالو کرتے, آدھے کو کر لو, آدھے کو کرو گے اللہ آدھے کی بھی تو اس کو اچھی اچھی امیدیں دلائے انسان. آج کل لوگ ڈرا کے کیا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں تو بڑا مشکل دین ہے, تو اس لیے معاملہ خراب ہو جاتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.